बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। दोनों जवान हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की महफ़िल में दाखिल होते ही महफ़िल में बैठे एक शख्स के सामने जाकर खड़े हो जाते हैं और उसकी तरफ उंगली करके कहते हैं, या उमर, ये है वो शख्स। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इनसे पूछते हैं, क्या किया है इस शख्स ने? या अमीरुल मोमिनीन, एक शख्स ने हमारे बाप को कत्ल किया है। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पूछते हैं, क्या कह रहे हो? उसने तुम्हारे बाप को कत्ल किया है। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस शख्स से मुखातिब होकर पूछते हैं, क्या तूने इनके बाप को कत्ल किया है? वो शख्स कहता है, हाँ अमीरुल मोमिनीन, मुझसे कत्ल हो गया है इनका बाप। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पूछते हैं, किस तरह कत्ल हुआ है? वो शख्स कहता है, या उमर, इनका बाप अपने ऊँट समेत मेरे खेत में दाखिल हो गया था। मैंने मना किया, बाज नहीं आया तो मैंने एक पत्थर दे मारा जो सीधा इसके सर में लगा और वो मौका पर मर गया। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, फिर तो किसास देना पड़ेगा, मौत है इसकी सज़ा, न फैसला लिखने की ज़रूरत, और फैसला भी ऐसा अटल के जिस पर किसी बहस व मुबासे की कोई गुंजाइश नहीं। न ये शख्स से इसके कुंबे के बारे में कोई सवाल किया गया, न ये पूछा गया कि ताल्लुक़ किस शरीफ ख़ानदान से है, न ये पूछने की ज़रूरत महसूस की गई कि ताल्लुक़ किसी मुअज़्ज़ज़ कबीले से तो नहीं, माशरे में क्या रुतबा या मकाम है। इन सब बातों से भला उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मतलब ही क्या? क्योंकि मामला अल्लाह के दीन का हो तो उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर कोई असरअंदाज नहीं हो सकता और न ही कोई अल्लाह की शरीयत की तनफीद के मामले पर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को रोक सकता है। हत्ता के सामने उमर का अपना बेटा ही क्यों ना हो, कत्ल की हैसियत से आ खड़ा हो, कसास तो इससे भी लिया जाएगा। वो शख्स कहता है अमीरुल मोमिनीन, उसके नाम पर जिसके हुक्म से ये ज़मीन और आसमान कायम खड़े हैं, मुझे सहरा में वापस अपनी बीबी बच्चों के पास जाने दीजिए ताकि मैं इनको बताऊँ कि मैं कत्ल कर चुका हूँ। इनका अल्लाह और मेरे सिवा कोई आसरा नहीं, मैं इसके बाद वापस आ जाऊंगा। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, कौन तेरी ज़मानत देगा कि तू सिरा में जाकर वापस भी आ जाएगा? मजमे पर एक खामोशी छा जाती है। कोई भी तो ऐसा नहीं है जो इसका नाम तक भी जानता हो। इसके कबीले, खेमे या घर वगैरह के बारे में जानने का मामला तो बात की बात है। कौन ज़मानत दे इसकी? क्या ये 10 दिरहम के उधार या ज़मीन के टुकड़े या किसी ऊँट के सौदे की ज़मानत का मामला है? इधर तो हर एक गर्दन की ज़मानत देने की बात है जिसे तलवार से उड़ा दिया जाना है। और कोई भी तो ऐसा नहीं जो अल्लाह की शरीयत की तनफीद के मामले पर उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से इतराज़ करे या फिर इस शख्स की सिफारिश के लिए खड़ा हो जाए। और कोई हो भी नहीं सकता जो सिफारशी बनने की सोच सके। महफिल में मौजूद सहाबा पर एक खामोशी सी छा गई है। इस सूरत से खुद उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी मुतासिर हैं, क्योंकि इस शख्स की हालत ने सबको हैरान में डाल रखा है। क्या इस शख्स को वाकई किसास के तौर पर कत्ल दिया जाएगा और इसके बच्चे भूखों मरने के लिए छोड़ दिए जाएंगे, या फिर इसको बगैर जमानती के वापस जाने दिया जाए? वापस ना आया तो मकतूल को खून रहेगा जाएगा। खुद उमर रज़ी अल्लाह ताला ने भी सर झुकाए अफसरदा बैठे हैं। इस सूरत हाल पर सर उठाकर अल्तजा भरी नज़रों से नौजवानों की तरफ देखते हैं। माफ़ कर दो इस शख्स को। नौजवानों अपना आखिरी फैसला बगैर किसी झिझक के सुना देते हैं, नहीं है अमीरुल मोमिनीन, जो हमारे बाप को कत्ल करे इसको छोड़ दें, ये तो हो ही नहीं सकता। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक बार फिर मजमा की तरफ देखकर बुलंद आवाज़ से पूछते हैं, हे लोगों, है कोई तुम में से जो इसकी ज़मानत दे? अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने ज़ाहिद व सादिक़ से भरपूर बुढ़ापे के साथ खड़े होकर कहते हैं, मैं ज़मानत देता हूँ एक शख्स की। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, अबू ज़र, इसने कत्ल किया है। अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपना अटल फैसला सुनाते हैं, चाहे कत्ल ही क्यों ना हो। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जानते हो उसे? अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नहीं जानता। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तो फिर किस तरह ज़मानत दे रहे हो? अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इसके चेहरे पर मोमिनों की सफ़ात देखी है और मुझे ऐसे लगता है ये झूठ नहीं बोल रहा। इंशाअल्लाह ये लौट कर वापस आ जाएगा।
عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو ذر دیکھ کر لو، اگر یہ 3 دن میں لوٹ کر نہ آیا تو مجھے تیری جدائی کا صدمہ دیکھنا پڑے گا۔ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے فیصلے پر ڈٹے ہوئے جواب دیتے ہیں، امیر المومنین پھر اللہ مالک ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے 3 دن کی مہلت پا کر وہ شخص رخصت ہو جاتا ہے۔ کوئی ضروری تیاریوں کے لیے بیوی بچوں کو الوداع کہنے، اپنے بعد ان کے لیے کوئی راہ دیکھنے اور پھر ان کے بعد قصاص کی ادائیگی کے لیے قتل کیے جانے کے حال سے لوٹ کر واپس آنے کے لیے، اور پھر 3 راتوں کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بلا کیسے اس امر کو بلا پاتے؟ انہوں نے تو ایک ایک لمحہ گن کر کاٹا تھا۔ عصر کے وقت شہر میں الصلاۃ والجمعہ کی منادی پھر جاتی ہے۔ نوجوان اپنے باپ کا قصاص لینے کے لیے بے چین، اور لوگوں کا مجمع اللہ کی شریعت کی تنفیذ دیکھنے کے لیے جمع ہو چکا ہے۔ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تشریف لاتے ہیں اور آ کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بیٹھ جاتے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوال کرتے ہیں، کدھر ہے وہ آدمی؟ ابو ذر مختصر جواب دیتے ہیں، مجھے کوئی پتہ نہیں یا امیر المومنین۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آسمان کی طرف دیکھتے ہیں، جدھر سورج ڈوبنے کی جلتی میں معمول سے بھی زیادہ تیزی کے ساتھ جاتا دکھائی دے رہا ہے۔ محفل میں ہو کا عالم ہے، اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا کہ آج کیا ہونے جا رہا ہے۔ یہ سچ ہے کہ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں بستے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ان کے جسم کا ٹکڑا مانگے تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیر نہ کرے، کاٹ کر ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے کر دے۔ لیکن ادھر معاملہ شریعت کا ہے، اللہ کے احکامات کی وجہ آوری کا ہے۔ کوئی کھیل تماشا نہیں ہونے جا رہا، نہ ہی کسی کی حیثیت یا صلیت کی پیمائش ہو رہی ہے۔ حالات و واقعات کے مطابق نہیں، اور نہ ہی زمان و مکان کو بیچ میں لایا جانا ہے۔ قاتل نہیں آتا تو ضامن کی گردن جاتی نظر آ رہی ہے۔ مغرب سے بھی چند لمحات پہلے وہ شخص آ جاتا ہے۔ بے ساختہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے منہ سے اللہ اکبر کی صدائیں نکلتی ہے، ساتھ ہی مجمع میں بھی اللہ اکبر کا ایک بھرپور نعرہ لگتا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس شخص سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں، اے شخص، اگر تو لوٹ کر نہ بھی آتا تو ہم نے تیرا کیا کر لینا تھا؟ نہ ہی تو تیرا کوئی گھر جانتا تھا اور نہ ہی کوئی تیرا پتہ جانتا تھا۔ وہ بولا، امیر المومنین، اللہ کی قسم، بات آپ کی نہیں ہے، بات ذات کی ہے جو ظاہر و پوشیدہ کے بارے میں جانتا ہے۔ دیکھ لیجئے، میں آ گیا ہوں، اپنے بچوں کو پرندوں کے چوزوں کی طرح صحرا میں تنہا چھوڑ کر، جدھر نہ درخت کا سایہ ہے اور نہ ہی کوئی پانی کا نام و نشان۔ میں قتل کر دیے جانے کے لیے حاضر ہوں۔ مجھے بس یہ ڈر تھا کہیں کوئی یہ نہ کہہ دے کہ اب لوگوں میں سے وعدوں کا ایفا ہی اٹھ گیا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے رخ کر کے پوچھا، ابو ذر، تو نے کس بنا پر اس کی ضمانت دے دی تھی؟ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ہے عمر، مجھے اس بات کا ڈر تھا کہیں کوئی یہ نہ کہہ دے کہ اب لوگوں سے خیر ہی اٹھا لی گئی ہے۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک لمحے کے لیے تو وقف کیا اور پھر ان 2 نوجوانوں سے پوچھا کہ کیا کہتے ہو آپ؟ نوجوانوں نے، جن کا باپ مرا تھا، روتے ہوئے کہا، ہے امیر المومنین، ہم اس کی صداقت کی وجہ سے اسے معاف کرتے ہیں۔ ہمیں اس بات کا ڈر ہے کہ کہیں کوئی یہ نہ کہہ دے کہ اب لوگوں میں حفو درگزر ہی اٹھا لیا گیا ہے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ اکبر پکار ہوتے ہیں اور آنسو ان کی داڑھی کو تر کر کے نیچے گرنے لگتے ہیں۔ فرمایا، ہے نوجوانوں، تمہارے حفو درگزر پر اللہ تمہیں جزائے خیر دے۔ ہے ابو ذر، اللہ تجھے اس شخص کی مصیبت میں مدد پر جزائے خیر دے، اور ہے شخص، اللہ تجھے اس وفائے عہد و صداقت پر